बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम सामईन। आज हम मुमताज़ मुफ्ती की किताब अलीपुर के अली के 45वें हिस्से के साथ हाजिर हैं। इस वक्त हम इस किताब का जो बाब पढ़ रहे हैं उसका नाम है त्याग। आज हम इस किताब के सफ़ा नंबर 393 से आगाज़ करेंगे। आइए शुरू करते हैं। भा और जा। भा की मुस्कुराहट में तमस्खर नाम को ना था, उल्टा इसमें तो बला का खलूस, हमदर्दी और एक अनजानी बेनाम सी गर्मी थी, मोहब्बत थी। ऐसी मोहब्बत नहीं जैसे शहजाद से थी जो जलाकर भस्म कर देती है, बल्कि ऐसी गर्मी जिसके तहत सुकून मिलता है, ठंडी मिठास भरी मध्यम गर्मी। भा दूसरों को कड़ी निगाह से नहीं देखता, उल्टा वो तो निगाहें झुका लेता था और फिर बिन देखे दूसरे के कुर्ब को महसूस करता और मुस्कुराता, जैसे कह रहा हो, मैं जानता हूँ, मैं तुम्हारी मुश्किलात का हल हूँ, मैं तुम्हारी अमाज का बन सकता हूँ अगर तुम चाहो, वरना कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। भा की आदत थी कि वो हर वक्त किसी न किसी काम में मसरूफ़ रहता था। दिन में कई मरतबा वज़ू करता, अक्सर नमाज पढ़ता नज़र आता और हाथ धोना तो इसका मुसलसल शुगल था। इसे हाथ धोते देखकर ऐसा मालूम होता था जैसे वो समझता हो कि इसके हाथ कभी साफ़ नहीं हो सकते, अगरचे वो देखने में शीशे की तरह साफ़ और चमकदार थे। फिर न जाने क्यों बार बार भा की तवज्जो हाथों की तरफ मबजूल हो जाती और वो कहता, अच्छा तो मैं ज़रा हाथ धो लूँ। हाथ धोने के बाद देर तक वो अपने साफ़ सुथरे हाथों को तौलिए से रगड़ रगड़ कर साफ़ करता रहता। भा की तबीयत में मिठास के अलावा एक नज़्म भी था। इसकी हर बात कायदे के मुताबिक होती, हर काम प्रोग्राम के तहत तकमील पाता था। नज़्म के इस शदीद जज्बे की वजह से लोग इसे ऐसे काम सौंप दिया करते जो बाकायदगी और सलीके के बगैर सर अंजाम नहीं दिए जा सकते और जो मुसलसल तवज्जो चाहते हैं। अगर किसी का पेन ख़राब हो जाता तो वो इसे भा को दे देता। भा, ये ज़रा देखना तो इस कलम में क्या गड़बड़ है। अगर किसी की घड़ी सही वक्त ना देती तो वो भी भा को सौंप दी जाती। ऐसी चीज़ भा को देते हुए तकीद, तवज्जो या एहतियात से मुतल्लिक हदायत देना बिल्कुल अब्स था। चीज़ भा को दिखाना ही काफ़ी था। भा, ये ज़रा देखना, और फिर भा की तमाम तर तवज्जो उस पर मरकूज़ हो जाती, इस हद तक कि वो हर वक्त उसे उठाए फिरता और राह चलते या फुर्सत के वक्त बैठे हुए उसे ठीक करने में शिद्दत से मसरूफ़ रहता। और जब वो बिल्कुल ठीक हो जाती तो दफ़तन इस चीज़ से भा की दिलचस्पी ख़त्म हो जाती। भा को टूटी हुई या बिगड़ी हुई चीज़ों को बनाने संवारने से दिलचस्पी थी, लेकिन ऐसे महसूस होता था जैसे वो खुद एक टूटी हुई चीज़ हो, लेकिन अपने आप को बनाने संवारने की इसने कभी कोशिश न की थी। इसे बनने संवरने से कतई तौर पर दिलचस्पी ना थी। उसे देखकर महसूस होता था जैसे मिट्टी का दिया हो जो मध्यम लोह जल रहा हो। भा ने कभी भड़क कर जलने की कोशिश न की थी। इसकी शख्सियत इस फ्रोई चमक से आ रही थी जो कॉलेज के लड़के अपनी तरफ तवज्जो मुनत्तफ करने के लिए पैदा करने के आदी होते हैं। वैसे भड़क के जलने की ख्वाहिश जाह में भी ना थी। बुनियादी तौर पर वो भी झोंपड़े ही का चिराग था, लेकिन इसके अंदर में एक अजीब सी झिझक थी। वो हर नवार्द की आमद पर ठठक कर रह जाता, पेशानी पर तेवरी चढ़ जाती, होंठों पर तहकीर की हल्की सी लर्जिश पैदा होती और फिर वो गोया रेशम के कपड़े की तरह अपने कुएं में घुस जाता। लेकिन इस अमल की वजह से इसे कुएं में लेटे रहने की आदत हो गई थी और बसा औकात वो तन्हाई में भी बेहिसी और बेपरवाही के खौल में दबका बैठा रहता। लेकिन कभी कभार इसकी हकीकी शख्सियत की मुख्तसर सी झलक एक रंगीन और रंगीन मोहब्बत भरी मुस्कुराहट की सूरत में हवेदा होती, जैसे बरखा रुत में बादलों में से सूरज की शुआएं फूट निकलती हैं और एक साथ के लिए मंजर पर रंगीन धारियां दिखाई देती हैं। झा के इस झिझक और डर का बज़ाहिर कोई जवाब दिखाई ना देता था, लेकिन इसकी शिद्दत से जाहिर होता था कि ये नकूस
کسی شدید ذہنی طوفان کے چھوڑے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی شخصیت کا دھارا خارجی سمت کی طرف بہنے کی بجائے داخلیت کی طرف مڑ گیا تھا، اور اسی طرح وہ اپنی ہی انا کا بھنور بنا کر اس میں ڈبکیاں کھا رہا تھا۔ کتابیں۔ خارجیت سے ہٹ کر جاہ کی توجہ کتابی دنیا کی طرف مبذول ہو گئی تھی، اور اس کتابی دنیا نے حقیقی دنیا کی حیثیت اختیار کر لی تھی، جس میں وہ جیتا تھا، کتابی کرداروں سے جھجکے بغیر ملتا تھا، ان سے تعلقات پیدا کرتا تھا، اپنے ارد گرد ان کی بھیڑ لگا کر بیٹھ رہتا تھا۔ کریسٹ ہاسٹل میں ایلی کے لیے بھا اور جاہ دو پناہ گاہیں تھیں، اس لیے روز بروز وہ ان دونوں بھائیوں کے قریب تر ہو گیا۔ ایک تو ان دونوں کے کیوبیکل ایلی کے کمرے کے پاس ہی واقع تھے، دوسرے وہ دونوں طنز اور تمسخر سے عاری تھے، اور ان میں دوسرے کا مذاق اڑانے کی عادت نہ تھی۔ ان سے مل کر ایلی کا احساس کمتری ابھرنے کے بجائے دب جاتا تھا، لیکن اس کے باوجود جاہ سے ایک بوجھ سا محسوس کرتا۔ جاہ کی بظاہر سرد مہری ایلی میں جھجک پیدا کرتی تھی۔ جب بھی ایلی جاہ کے کمرے میں جاتا تو وہ یوں سر اٹھا کر اس کی طرف دیکھتا جیسے پوچھ رہا ہو، تمہارا یہاں آنے کا مطلب؟ جاہ کے ماتھے پر تیوری چڑھ جاتی۔ ایک ساتھ کے لیے تو وہ ایلی کی طرف دیکھ کر گھورتا اور پھر بات کیے بغیر مطالعے میں کھو جاتا، اور ایلی جاہ کے قریب بیٹھے ہونے کے باوجود تنہا رہ جاتا۔ ابتدا میں تو ایلی جاہ کے اس رویے پر گھبرا جاتا تھا، اور کچھ دیر جاہ کے کمرے میں بیٹھنے کے بعد چپکے سے وہاں سے کھسک آتا، لیکن آہستہ آہستہ وہ جاہ کی اس عادت سے مانوس ہوتا گیا۔ ماننا کہ جاہ کی بے رخی اور بے پرواہی وہ تھی، لیکن دوسرے لڑکوں کی طرح اس کی نگاہیں ٹٹولتی تو نہ تھیں، اور جب بھی وہ جاہ کی بے حسی سے گھبرا جاتا تو آزادانہ طور پر وہاں سے اٹھ کر آ سکتا تھا۔ جاہ نے کبھی اس سے نہ پوچھا تھا کہ تم جا رہے ہو یا تم کیوں یا کہاں جا رہے ہو۔ باہر برآمدے میں اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھے بغیر بھاگتا، ایلی آؤ یار، میں تو اس گھڑی کے چکر میں پڑا ہوں، نہ جانے کیا خرابی ہے۔ یہ ٹھیک وقت نہیں دیتی، وہ سعید ہے نا موٹا، چودھری کرم دین کا بیٹا، اس کی ہے یہ گھڑی۔ کیا وقت ہوگا بھائی؟ اوہ یہ تو 4 بج گئے، اچھا تو میں وضو کر لوں۔ جاہ ٹھٹک کر اس کی طرف دیکھتا، اس کی نگاہ میں شکوک اور اعتراض نمایاں ہو جاتے، اور پھر بات کیے بغیر مطالعے میں کھو جاتا، حتیٰ کہ اسے احساس ہی نہ رہتا کہ کوئی شخص کمرے میں بیٹھا ہے۔ جاہ کا کمرہ کتابوں اور رسائل اور تصاویر سے بھرا رہتا تھا۔ ہر ماہ کتابوں اور رسائل کا ایک نیا گٹھا آ جاتا اور جاہ ان کے مطالعے میں کھو جاتا۔ صبح سے شام تک جاہ کو ان کتب اور رسائل کے علاوہ اور کسی چیز سے دلچسپی نہ تھی۔ پڑھتے پڑھتے وہ آپ ہی آپ ہنسنے لگتا۔ خوب خوب، وہ گویا اپنے آپ سے کہتا، یہ شخص بھی عجیب مسخرہ ہے۔ ہی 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 ہی۔ ایلی ہنسنے لگتا۔ کون مسخرہ ہے؟ ایلی کی موجودگی کو محسوس کر کے دفعتاً جاہ کا انداز بدل جاتا۔ کون مسخرہ ہے؟ جاہ دہراتا۔ اور پھر جواب کا انتظار کیے بغیر وہ پھر سے کتاب میں کھو جاتا، اور پھر کچھ دیر کے بعد آپ ہنسنے لگتا۔ جروم بھی عجیب ہے، عجیب ہے، عجیب ہے۔ انگلیاں چٹکاتے ہوئے جاہ مدھم آواز میں بولے جاتا، اور پھر سے بھول جاتا کہ اس کے کمرے میں کتابوں کے شیلف کے قریب کوئی بیٹھا ہے۔ ایلی وہاں بیٹھ کر کوئی کتاب یا رسالہ کھول کر تصویریں دیکھنا شروع کر دیتا تھا، اور چپ چاپ ورق گردانی میں مصروف رہتا۔ اس سے پہلے ایلی کو یہ احساس نہ تھا کہ کتاب کو کالج یا امتحان کے نقطہ نظر سے ہٹ کر بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ جاہ سے مل کر اسے پہلی مرتبہ کتاب کا احساس ہوا، پہلی مرتبہ اسے کتاب کی ورق گردانی کا موقع ملا، لیکن اس کے باوجود کتاب کے نفس سے مضمون کی اہمیت کا اسے احساس نہ تھا۔ پھر کچھ دیر کے بعد آہستہ آہستہ جاہ اپنے کمرے میں ایلی کی موجودگی کے احساس سے مانوس ہوتا گیا، لیکن اس کے باوجود طنز بھری نگاہ جوں کی توں قائم رہی۔ اس کی بے اتنائی کچھ بڑھ گئی، لیکن اس کے ساتھ آشنائی اور مسرت کے ان لمحات کی تعداد بھی بڑھ گئی جب وہ اپنے کنویں سے باہر نکلتا تھا۔ رنگین بھنور۔ علی پور سے آنے کے بعد ایک ہی بار ایلی کے دل میں ایک عجیب سی خواہش ابھر آئی تھی۔ وہ چاہتا تھا کہ شہزاد کے خیال کے بھنور سے نکل جائے۔ وہ خوب جانتا تھا کہ شہزاد کا سحر اس حد تک مسلط اور محیط ہو چکا ہے کہ اس سے بچاؤ ممکن نہیں، لیکن شہزاد کی بے پرواہی کی وجہ سے اس کے دل میں ایک کرب پیدا ہو جاتا تھا، ایک ایسا کرب جس کی روح کو یوں بلوتا جیسے دہی کا ایک برتن ہو۔ بسا اوقات سوتے وقت جب اسے شہزاد کا خیال آتا تو اس کے ذہن میں شہزاد کا بھرے ہوئے تاروں سے بھرا ہوا نقاب آ جاتا، اور وہ ان بھرے ہوئے تاروں کو گنتا۔
उस वक्त एक गोश्त का लोथड़ा गफूर की शक्ल इख्तियार कर लेता। ही ही। वो कहकहा मारकर हंसते हंसते इसका मुंह नबात का रंग इख्तियार कर लेता। बाजू और टांगें कट जाती और वह चिल्लाता, एली तुम एली। एली की निगाह तले उस वक्त वो अंधेरी बंद बैठक उभर आती। बैठक के वस्त में आब जमजम की एक झील उभरती और झील में से शहजाद सर निकाल कर कहती, एली तुम। उस वक्त शहजाद के अंदाज में तंजिया तमस्खुर का एक तूफान खोलता और एली को अपनी लपेट में ले लेता। फिर गोश्त का टुंड मुंड लोथड़ा कहकहा लगाता, तुम। उस वक्त मुख्तलिफ शक्लें एली के रूबरू आकर नाचती गाती, भेड़िए की खाल उतर जाती और अंदर से अली अहमद हंसते, शहजाद ये तुम क्या बच्चों को इकट्ठा करके बैठ रहती हो, कभी हमारे यहाँ भी आओ ना, क्या कहती है। थिएटर का पर्दा उठता और सफदर एक ड्रामाई अंदाज से दाखिल होकर कहता, एली मेरी तरफ देखो। एली मैं यहीं रहता हूँ, इस रंगीन चुबारे के नीचे मैं यहाँ दहलीज पर पड़ा हूँ, कभी मुझे भी मिल लिया करो, कभी मुझे मिल लिया करो, कभी मुझे भी कभी। फिर वो गाने लगता, ए दिलबर हूँ मैं फिदा। गाते हुए उसकी आंखों में गुलाबी फुवार पड़ने लगती, पेशानी पर दिया रोशन हो जाता और गाते हुए शहजाद की तरफ मुस्कुरा कर देखते हुए वो स्टेज से बाहर निकल जाता। फिर शहजाद उठ बैठती और ट्रंक खोलकर सफ़ेद फूलदार दुपट्टा लेकर कहती, हाँ मुझे जाना है, मुझे जाना ही होगा, मैं जाऊंगी, मैं जा रही हूँ। और गोश्त का लोथड़ा कह लगाता। एक्टर मुस्कुराता और अली अहमद हंसते, ही। और अली को महसूस होता जैसे वो सब उस पर हंस रहे हों और शहजाद दर पर्दा उनके साथ मिली हुई हो। सारी रात अली करवटें बदलता, आहें भरता। वो शिद्दत से कोशिश करता कि इन ख्यालात को अपने दामन से झटक दे, लेकिन उन ख्यालात से मुखलसी पाना इसके बस का रोग न था। इस रूहानी कर्ब की वजह से वो चाहता था कि शहजाद की गिरफ्त से निकल जाए, लेकिन इसके साथ ही शहजाद के तसव्वुर की रंगीनी, शहजाद की जाज़बियत और शहजाद की तस्खीर की अज़मत बेपनाह कैफ के हामिल थे। सुबह के वक्त शहजाद के सहर से बचने के लिए वो जाह के कमरे में जा पना लेता था। शायद इसी वजह से इसने जाह की सर्द मोहरी और बेरुखी को गवारा कर लिया था। जाह की शकूक भरी निगाहों से बचने के लिए उसने उन रसायल, अखबारात और किताबों की वर्क गर्दानी शुरू कर दी थी जिनका जाह के कमरे में ढेर लगा रहता था। एली ने पहली मर्तबा महसूस किया था कि मुतालिया इम्तिहान के ख्याल से हट कर भी मुमकिन है। पहले पहल इसकी तवज्जो तस्वीर की तरफ मबजूल हुई थी और तस्वीर का तफसीली मफहूम समझने के लिए उसने उनके नीचे लिखे इशारात पढ़ने शुरू कर दिए थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता इसकी तवज्जो रसाइल के मज़ामीन की तरफ मबजूल हो गई थी। एली को किताबों और रसाइल की तरफ मुतवज्जो देखकर जाह की सर्द मोहरी तमस्खुर में बदल गई। तुम ये रसाला पढ़ रहे हो क्या? किताब को यूँ ना मोड़ो, पहले किताब पढ़ने का सलीका सीखो। यहाँ और जरीदा ये दुनिया के अजीम नकूश का मजमुआ है, इसे देखकर तुम क्या समझोगे? लेकिन एली के लिए जाह की बातें हाथी दांत की हैसियत रखती थीं। अगरचे वो बातें तल्ख थीं, लेकिन तल्ख तर हक़ाइक़ की याद एली के दिल से महव करने का ज़रिया थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता एली की हट धर्मी की वजह से इनके कुर्ब के लम्हात बढ़ते गए। किताब के मुताले से थक कर दफतन जाह एली की तरफ देखता है। तो तुम बर्ट्रैंड रसल का मजमून पढ़ रहे हो? अच्छी चीज़ है। बड़ी देर के बाद रसल ने अपने अंदाज की चीज़ लिखी है। मालूमात का एक पटारा है ये शख्स, हद हो गई। ये कहकर वो रसल के मुतल्लिक़ एक लंबी चौड़ी तकरीर झाड़ देता, जिसे अली हैरत से सुनता। वो इस वक्त यूँ मुँह खोले बैठा होता कि दफतन जाह रुक जाता। ओह तुम? वो उंगलियाँ झटकाते हुए चलाता। फिर वो गोया अपने आप से मुखातिब होकर कहता, तुम मियाँ, तुम कोई सीधी चीज़ शुरू करो, कोई दास्तान, कोई कहानी, और वो भी मैंसफेल्ड की नहीं, वो तो इशारों में बात समझाती है, पल्लू मार के दिया बुझाती है। क्या चीज़ लिखती है, वाह वाह वाह। और फिर यूँ साकित तो जामिद हो जाता जैसे पत्थर का बना हो, और अली हैरत से उसकी तरफ देखे जाता। जाह की बातें सुनकर अली को दफतन ये एहसास होता जैसे कोई कुएं का मेंढक फुदक कर समुंदर में जा गिरा हो। जाह की मैंसफील्ड रसल, विल्स फ्राइड शाह और बर्गिसान की दुनिया अजीब दुनिया थी, और अली के लिए दुनिया जाह के मरकज़ के गिर्द घूमती थी। फिर जब अली वापस अपने कमरे में पहुंचता तो छन से शहजाद आसन जमा कर सामने आ खड़ी होती। किस बात पर बिगड़े हो महाराज? वो पूछती। कब तक गैर हाजिर रहोगे? कब तक पनाहगाहों में छुपे रहोगे?
कब तक मोनालिसा में खोए रहोगे? मेरी तरफ देखो, मोनालिसा मैं हूँ, मैं। इसके चेहरे पर एक पुरअसरार मुस्कुराहट झलकती। देखो ना, यल्दरम ने मेरे बारे में लिखा है, माथे पे बिंदी, आंख में जादू। उस वक्त शहजाद के माथे का तिल टक से यूं रोशन हो जाता जैसे बिजली का हुंडा हो, और आंखें नाचती, और रसल विल्स शाह और फेस फील्ड्स अदब एक तरफ कतार लगाकर खड़े हो जाते और फिर चुपके से एक एक करके कमरे से बाहर निकल जाते, और शहजाद वहाँ अकेली रह जाती और इसकी शख्सियत दो हिस्सों में बट जाती। एक तरफ मैडोना का जमाल इसके गिर्द हाला बना देता और दूसरी जानिब डायना का ख्याल इसमें वकार भर देता, और अली महसूस करता जैसे वो उससे लैला हो, और वो दुम हिलाता हुआ डायना के कदमों में जा बैठता। राजी और जो। एक रोज़ जाह के कमरे में क्यूपिड और साइकी बोलाकड आउट रेंस डी माइलो की तस्वीर देखने के बाद जब एली अपने कमरे में पहुंचा और लहाफ लेकर लेटा और हस्बे ममूल छन से शहजाद रूबरू आ खड़ी हुई, तो वो घबरा कर उठ बैठा। अरे क्या, शहजाद के नाच में आवाज़ पैदा हो गई? वो उठकर सुनने लगा। छन छन घुंघरू की आवाज़ ने इसे चौंका दिया। कोई वाकई नाच रहा था। एली डर गया। क्या इसके हवास इस हद तक मफलूज हो चुके थे? इसके तखय्युल के साथ आवाज़ का अंसर कैसे शामिल हो गया था? या वो नाच किसी मुतकल्लम फिल्म का एक टुकड़ा था? उस ज़माने में मुतहर्रिक तस्वीर ने एक नया रूप बदला था। उन्हीं दिनों चंद एक ऐसी नई तस्वीर की नुमाइश हो रही थी जो पुरानी तस्वीर की सीरियल किस्म की न थी, बल्कि कहानी एक ही नशिस्त में ख़त्म हो जाती थी। ये एक अनोखी बात थी, क्योंकि इससे पहले फिल्मी कहानियाँ इतनी लंबी होती थीं कि एक कहानी कई एक नशिस्तों में ख़त्म होती थी। एक नशिस्त में कहानी के सिर्फ 3 एपिसोड ही दिखाए जाते थे, और हर कहानी अमूमन 15 या 20 एपिसोड पर मुश्तमिल होती थी। एक नशिस्त में कहानी ख़त्म करने की ये नई तहरीक फ़िल्म देखने वालों के लिए एक अनोखी बात थी, और फिल्म साज़ों ने सिर्फ इसी बात पर इक्तफ़ा नहीं किया था। उन्होंने इन मुख्तसर फ़िल्मी कहानियों के साथ ऐसे रिकॉर्ड भेजने शुरू कर दिए थे जो कहानी के मुनासिब मकामात पर मुनासिब सोती असरात पैदा करते थे। मसलन बिन हूर फ़िल्म में बहरी लड़ाइयों के मनाजिर के साथ साथ तोपों और तिबले जंग की आवाज़ें और पस मंज़र की मौसीकी या सोती कलियाँ फ़िल्म देखने वालों के लिए अजीब थी। इन्हीं दिनों में जाह के साथ एली ने 2 एक ऐसे फ़िल्म देखे थे। फ़िल्म देखने में जाह को भी दिलचस्पी थी, लेकिन जाह क्योंकि तमाम ज़ायद रुपयों की किताबें और रसायल ख़रीद कर लेता था, इसलिए रोज़ फ़िल्म चल रहा है और मेरे पास सिर्फ 8 आने हैं। वो 8 आने मेज़ से उठाकर कहता, अगर देखना हो तो चलो मेरे साथ। और वो दोनों चुपके से पैलेस सिनेमा की तरफ चल पड़े, जो मैक्लोड रोड के कोने पर नया नया बना था। अक्सर वो दोनों बहुत लेट पहुंचते, जबकि 4 आने वाले दर्जे के तमाम तर सीटें भर चुकी होती, और वह हस्बे मामूल अंधेरे में चलते चलते हाल की दूसरी दीवार के करीब पहुंचकर बंद दरवाजे की सीढ़ियों पर बैठ जाते। कई एक मरतबा ऐसा भी हुआ था कि वो हस्बे मामूल सिनेमा में लेट पहुंचे थे और हस्बे मामूल सीढ़ियों पर बैठ गए थे, और इंटरवल में जब बत्तियां जली थीं तो अली ने देखा कि 4 आने के दर्जे की तमाम सीटें खाली पड़ी थीं, और हाल में गंडेरियाँ बेचने वाले इन्हें सीढ़ियों पर बैठे देख देख कर हंस रहे थे। अरे, अली चिल्लाता, जहाँ सीटें तो तमाम की तमाम खाली पड़ी हैं। अच्छा, जहाँ अपनी बेतनाई से कहता था, और फिर अपने ख्याल में खो जाता था, जैसे सीटों का खाली होना और इनका सीढ़ियों पर बैठना कोई काबिल तवज्जो या गौर तलब अमर न हो। तो चलो वहाँ चल बैठें, एली ने कहा था, और उसने मुंह बनाकर शाने झटक दिए थे और जूं का तूं बैठा रहा था। हाँ, तो उस रोज़ अपने कमरे में घुंघरुओं की आवाज़ें सुनकर अली चौंक पड़ा। इसने महसूस किया जैसे फिल्म की तरह इसके तखय्युल के साथ भी कोई ऐसा रिकॉर्ड चल रहा था। लेकिन बोर्डिंग में घुंघरू? वो उठ बैठा और अपने क्यूबिकल का दरवाज़ा खोला। बाहर हॉस्टल में खामोशी छाई हुई थी, बत्तियां बुझी हुई थीं, लेकिन घुंघरुओं की आवाज़ वजाहत से सुनाई दे रही थी, और इसके साथ ही सुरीला मगर मध्यम साज बज रहा था। देर तक वो खड़ा इस आवाज़ को सुनता रहा और फिर इसके खोज में चल पड़ा। आवाज़ कोने के कमरे से आ रही थी। वो कोने के कमरे के करीब जा खड़ा हुआ और बाहर खड़ा साज सुनता रहा। इसका जी तो चाहता था कि दरवाजे के शीशे से झांक कर अंदर देखे या दरवाज़ा खटखटा कर अंदर दाखिल हो जाए, मगर इसमें हिम्मत न पड़ी, इसलिए वो वहीं बुत बना खड़ा रहा। वो साज किस कदर सुरीला था और धुन किस कदर जाज़ब। फिर इसके साथ साथ वो घुंघरू। दफतन कमरे का दरवाज़ा खुला। कोई शख्स बाहर निकला। कौन हो तुम? वो बोला। मैं
ایلی گھبرا گیا۔ میرا نام الیاس ہے۔ اوہ، نوار نے ماچس چلائی۔ روشنی میں ایلی نے اس کا چہرہ دیکھا اور سہم گیا۔ اس کا چہرہ کچھ ایسا تھا کہ اسے دیکھ کر محسوس ہوتا تھا جیسے حبشی ہو۔ یہیں کے ہو نا ہاسٹل کے؟ جی ہاں، ایلی نے جواب دیا۔ وہ کہا مار کر ہنسا۔ لو بھائی، پھر اندر کیوں نہیں آ جاتے؟ چلو۔ وہ ایلی کو گھورنے لگا۔ اس کا کہا سن کر ساز اور گھنگرو بجنا بند ہو گئے۔ کون ہے بھائی زو؟ اندر سے آواز سنائی دی۔ زو نے دروازہ کھول کر اندر جھانکا۔ لڑکا ہے بورڈنگ کا، وہ بولا، باہر کھڑا سن رہا ہے۔ کون ہے؟ پھر آواز آئی۔ ایلی مجرموں کی طرح کمرے میں جھانکنے لگا۔ جی میں ہوں الیاس، وہ بولا۔ تمہیں دیکھا نہیں کبھی میاں؟ اس نے پوچھا۔ جی میرا نمبر 17 ہے۔ 17؟ وہ ہنسنے لگا۔ یہ 7 والا کمرہ؟ جی ہاں، الیاس بولا، یہ 7 والا چھوڑ کر دوسرا۔ اچھا، اس نے حیرانی سے کہا۔ ارے یہ جاگ کے ساتھ پھرا کرتا ہے، زو بولا۔ تم چپ رہو جی، اندر والے نے پھر زو کو ڈانٹا۔ آ جاؤ، بیٹھ جاؤ۔ لیکن ایک بات بتا دو میاں، میاں کے CID تو نہیں ہو؟ میاں کے CID؟ ایلی نے تعجب سے اس کی طرف دیکھا۔ میں نہیں سمجھا۔ پھر ٹھیک ہے، اندر والے نے کہا، بیٹھ جاؤ۔ اور ایلی چپ چاپ کمرے میں بیٹھ گیا۔ میرا نام راضی ہے، وہ بولا، اور یہ حضرت زو ہیں۔ راضی ایک دبلا پتلا خوبصورت لڑکا تھا۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی جاذبیت تھی، پیشانی فراخ تھی اور خد و خال نہایت موزوں اور تیکھے تھے۔ اس کے سامنے ایک پاؤں کا ہارمونیم رکھا ہوا تھا اور سامنے کونے میں بچھے ہوئے کمبل پر طبلوں کی جوڑی پڑی تھی۔ ایلی نے حیرت سے چاروں طرف دیکھا، لیکن کمرے میں ان دونوں کے سوا کوئی نہ تھا۔ ایلی کو سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ طبلہ اور ہارمونیم تو ٹھیک تھے، لیکن وہ رقاصہ کیا ہوئی؟ کمرے میں داخل ہونے سے پہلے وہ اس لیے جھجک رہا تھا کہ نہ جانے اندر کون ہے، اور اب اندر داخل ہونے کے بعد اسے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ راضی نے بڑے اطمینان سے باجا بجانا شروع کر دیا تھا۔ وہ بڑی پیاری دھن بجا رہا تھا۔ زو طبلے کے جوڑی کے قریب کمبل پر چادر میں لپٹا ہوا جھوم رہا تھا، جیسے ہال کھیل رہا ہو۔ چھن دفتن گھنگرو بجا۔ ارے علی کے دل سے گویا ایک چیخ سی نکل گئی۔ یہ آواز کہاں سے آئی؟ چھن چھنا چھن گھنگرو پھر بجے۔ اس نے کمرے میں چاروں طرف نظر دوڑائی، لیکن وہاں راضی اور زو کے علاوہ کوئی نہ تھا۔ شاید اسے چارپائی تلے چھپا رکھا ہے، ایلی نے سوچا، لیکن چارپائی تلے ناچنا کیسے ممکن ہے؟ دفتن زو نے گویا ایک چنگاڑ ماری۔ علی اور چادر پرے پھینک کر وہ طبلے کی جوڑی پر پل بڑھا۔ دھا گدی گھنا، دھا گدی گنا، دھا گدی گھنا دھا۔ ارے وہ چونکا۔ چھن چھنا نا نا، چھن چھنا نا نا چھن۔ رقاصہ گویا چارپائی تلے سے نکل کر میدان میں آ گئی۔ شاباش بیٹا، راضی زو کی طرف دیکھ کر چلایا۔ کمرے میں موسیقی کی لہروں کا ایک طوفان امڑ آیا اور ایلی کے رہے سہے حواس بھی معطل ہو گئے۔ GK اور MK۔ زو اور راضی سے متعارف ہونے کے بعد ایلی کی زندگی میں ایک نئی دلچسپی پیدا ہو گئی۔ سارا دن وہ جہاں کے کمرے میں رسائل اور کتابوں کے صفحات الٹتا پلٹتا رہتا، یا جہاں کے لیکچر سنتا، یا شام کے وقت وہ دونوں سینما ہال کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر فلم دیکھتے، اور رات کے وقت چپکے سے راضی کے کمرے میں جا پہنچتا اور وہاں بیٹھ کر گانا سنتا رہتا۔ یہ مشاغل اسے اس لیے پسند تھے کہ ان میں مصروف ہو کر وہ شہزاد کی دسترس سے دور ہو جاتا تھا، یا شاید اس کی وجہ یہ ہو کہ یہ مشاغل شہزاد کو اس کے سامنے لا کھڑا کرتے تھے۔ جہاں کے کمرے میں رسائل دیکھتے ہوئے اس کی نگاہ کسی نہ کسی ایسے مشہور عمل پر پڑ جاتی جسے دیکھتے ہوئے انجانے میں شہزاد کے ساتھ مناسبت کے اجرتی مونالیزا کو دیکھتا تو اس کے ہونٹوں کے کونوں میں شہزاد مسکراتی، وینس کو دیکھ کر شہزاد کے جسم کے پیچ و خم ابھرتے، کیوپڈ اینڈ سائیکی کو دیکھ کر وہ محسوس کرتا جیسے شہزاد اپنی شریر آنکھیں موند کر بیٹھ گئی، اور راضی کے کمرے میں پہنچ کر اسے محسوس ہوتا جیسے دھن کے ساتھ شہزاد ناچ رہی ہو۔ ان کے علاوہ اس کے 2 نئے دوست بنے تھے، ناک ہی ناک اور جلتی آنکھیں۔ ناک ہی ناک مشن کالج کا طالب علم تھا جو ان دنوں MA ریاضی میں تعلیم پاتا تھا۔ ایلی کو اس سے جہاں نے متعارف کرایا تھا۔ ایک روز جب وہ دونوں ورلڈ گریٹ پینٹنگز کا نیا شمارہ دیکھنے میں شدت سے مصروف تھا تو ایلی نے کہا، یہ تصویر تو فریم کرنے کے قابل ہے۔ اس پر جہاں بولا، ہاں ہو سکتا ہے، اور پھر گہری سوچ میں پڑ گیا۔
उस रोज़ शाम को सिनेमा जाने के बजाय वो दोनों मिशन कॉलेज के बोर्डिंग में जा पहुँचे। अंदर जाकर जहाँ से कमरे में ले गया, जहाँ एक दुबला पतला लड़का मुताले में मसरूफ़ था। ये जीके है, जहाँ ने कहा, और ये हमारे दोस्त इलियास साहिब हैं। ये कहकर वो इलियास साहिब की मौजूदगी को कतई तौर पर भूल गया। हम इसलिए आए हैं, जा बात करते हुए रुक गया। दरअसल मैं सोच रहा था कि जो वर्ल्ड ग्रेट पेंटिंग्स जरीदे की सूरत में आ रही थी, आजकल तुमने देखी ही नहीं वो। नहीं तो, जीके ने जवाब दिया। मैं सोच रहा था अगर हम उन्हें फ्रेम कर लें तो कैसा रहे। बाजार से तो बात ना बनेगी, खुद क्यों ना फ्रेम बनाए। ठहरो, जीके ने गोया अपनी तमाम तर तवज्जो नाक पर मरकूज़ कर दी। इसकी नाक लंबी और चोंचदार थी, अंदाज में बला की फुर्ती थी और जहानत में तेज़ी थी। जीके कायदे और रसूल का आदमी था। वो कायदों और रसूलों में सोचता था। खुश्क और कोरी दलीलें देने का आदी था। दूसरों को खुश्क असूलों पर परखने का मतवाला था। इसकी आंखों में बुनियादी तौर पर हुज़्न व मलाल की गहराई झलकती थी। चेहरे से गम खोरी टपकती थी, लेकिन वो अपने आप पर खुशी और इनबसात के शदीद लम्हात तारी कर सकता था और अपनी बेपनाह जहानत के बलबूते पर नहायत चमकीली और जाज़ब तवज्जो बातें करने का अहल था। ठहरो, कहकर जी के सोच में पड़ गया, जैसे कोई व्यापारी लेन देन के हिसाब में खो गया हो। देर तक अपनी नाक को घूरता और फिर सर उठाकर कहने लगा, हाँ चलेगा, ज़रूर चलेगा। 9 मन तेल के बगैर राधा नाचेगी। अच्छा, जाने बच्चों की तरह ताली बजाई। कैसे? सांचा हम खुद बना लेंगे, वो बोला। आरी मिल जाएगी, बस फ्रेम की लकड़ी, शीशा और कील खरीदने पड़ेंगे। अगर कुछ खरीदे बगैर फ्रेम बना सकें हम तो बेहतर ना होगा। जहाँ ने मजाक पैदा करने की कोशिश की। जीके की नाक और भी लंबी हो गई। चलो ये धंधा भी तय हो जाए। जा उठ बैठा और वह तीनों नारकली की तरफ चल पड़े। जब वो वापस आए तो जीके के कमरे से बाहर बरामदे में एक लड़का बैठा तन तनहा शतरंज खेल रहा था। अरे, जीके चिल्लाया, अपने आप ही खेल रहे हो? तुम्हें एतराज़ है क्या? वो चमक कर बोला। हमने तो सुना था मियाँ, जहाँ ने कहा कि ये खेल 2 के बगैर नहीं खेला जा सकता। सुनी सुनाई बात का क्या भरोसा, लड़का बोला। ये मेरा दोस्त MK है, जीके ने अली से कहा। बड़े मार्के का आदमी है। 2 का खेल अकेला खेलता है, अकेले के खेल के लिए साथी ढूंढता है। जीके हंसने लगा। एली ने MK की तरफ देखा। वो एक ऊंचा, लंबा, दुबला पतला नौजवान था। इसके होंठों पर एक मुस्कुराहट गोया सबत हो चुकी थी और इसकी आंखें शरारत से उबल रही थीं। जो भी आता है अपनी बेइज्जती करता है, MK ने कहा लगाया। तुम्हें क्या खतरा? जीके ने अपनी नाक को घूरते हुए कहा। तुम्हारी बेइज्जती कैसे हो सकती है? कोई इज्जत हो तो बेइज्जती का इम्कान होता। लगाओ यार इससे कोई बाजी, जीके ने अली और जहाँ से मुखातिब होकर कहा। जहाँ ने उंगलियाँ हिलाते हुए जवाब दिया। अपने बस का रोग नहीं। इस खेल के लिए वक्त कहाँ से आएगा? कानूनी तौर पर जवानों को एक खेल खेलने की इजाज़त नहीं होनी चाहिए। बूढ़ों का खेल है, जब इंसान को कोई काम ना हो तब। और तुम कहाँ के जवान हो? MK ने जहाँ से कहा। ये तो ठीक है, जहाँ बोला। जवान तो नहीं, लेकिन अभी बूढ़ा नहीं हुआ। तुम खुद क्यों नहीं खेलते इसके साथ? इसने जीके से पूछा। वो बोला। मुझसे तो रोज़ पिटता है, MK ने कहा लगाया और सर खुजाने लगा। बात तो ठीक है। तस्वीरें। जीके और MK से मुलाकात के बाद अली के मशागिल बढ़ गए। जाके सर्द मोहरी से उकताकर वो सीधा न्यूटन हॉल चला जाता, जहाँ वो दोनों रहते थे। या तो अली जीके के साथ बैठकर तस्वीर के लिए फ्रेम बनाता रहता और या MK के साथ शतरंज की बाजी लगा लेता। इसे MK से बेहद दिलचस्पी हो गई थी। इसमें ज़िंदगी थी जो वलवला था। जहाँ की तरह इसकी ज़िंदगी असूलों का सहारा नहीं ढूंढती थी। इसके बाद कई एक दिन वो सब तस्वीर फ्रेम करने में शिद्दत से मसरूफ़ रहे। फ्रेम की लकड़ी काटने और इसे कीलों से जोड़ने का काम जीके के सुपुर्द था। जीके का वज़ीराबाद के एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ था जो टेक्निकल काम के लिए ख़ुसूसी सलाहियत रखता था। तस्वीर की पैमाइश करने के बाद जीके फ्रेम की लकड़ी सांचे में रखकर आरी से इससे काटता और फिर इन लकड़ियों के सिरे जोड़कर इनमें कील ठोंक कर फ्रेम तैयार करता। जहाँ इस दौरान में इस खसूसी तस्वीर और तस्वीरकार के मुतालिक मालूमात वहम पहुँचाता और तस्वीर के खसूसी पहलुओं पर रोशनी डालता। एली मुनासिब साइज़ के मुताबिक गत्ता काटता। MK हथौड़ी और कील उठाए रखता ताकि मुनासिब वक्त पर जीके को बहम पहुंचा सके।
اس کے علاوہ سرکس کے مسخرے کی طرح وہ الٹی سیدھی حرکات سے ان کا دل بہلاتا رہتا۔ تصاویر فریم کرتے ہوئے ان میں سے کسی ایک کو خیال نہ آیا کہ ان میں بیشتر تصاویر برہنہ تھیں اور انہیں ہاسٹل کے کمرے میں اویزا کرنا قابل اعتراض سمجھا جا سکتا ہے۔ جہاں کے متعدد لیکچر سننے کے بعد ان سب کی توجہ اس حد تک تصاویر کے معنی پر مرکوز ہو چکی تھی کہ انہیں یہ خیال بھی نہ آیا کہ بیشتر نقوش ملبوسات سے مورا تھے۔ حتیٰ کہ بھا جب نماز پڑھنے کے بعد فریم بنانے کی کام کی رفتار کا جائزہ لینے کے لیے فریم شدہ تصاویر کی طرف دیکھتا تو اسے بھی لاحول پڑھنے کا خیال نہ آتا۔ پھر جب انہوں نے اپنے اپنے کمرے میں وہ تصاویر اویزا کر دی اور ہاسٹل کے لڑکوں نے انہیں دیکھا اور ان کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں اور وہ شدت سے جسم کھجانے لگے، تو ایلی نے محسوس کیا کہ وہ تصاویر برہنہ تھیں۔ اس نے جہاں سے بات کی، جا یہ تصاویر تو، وہ رک گیا۔ جا نے تیوری چڑھا کر اس کی طرف دیکھا۔ میرا مطلب ہے، ایلی گھبرا کر بولا، یعنی جا نے گھور کر اس کی طرف دیکھا۔ یہ تصاویر تو برہنہ ہیں۔ ایلی نے بات بمشکل جملہ مکمل کیا۔ تصاویر؟ اس نے کمرے میں ٹنگی ہوئی تصاویر کا جائزہ لیا، پھر اس کی نگاہ میں تمسخر جھلکا۔ برہنہ؟ اس نے حقارت بھری نگاہ ایلی پر ڈالی، جیسے اس کی نگاہ میں کمرے کی جملہ اشیاء میں سے صرف ایلی کا وجود عریانی اور برہنگی کا مظہر ہو۔ تمسخر اور نفرت کے اس اظہار پر ایلی وہاں سے بھاگا۔ اسے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا کرے۔ برآمدے میں بھا وضو کر رہا تھا۔ ایلی کا جی چاہتا تھا کہ بھا کے گلے لگ کر رو پڑے، لیکن بھا اپنی ہی دھن میں مگن تھا۔ بھا، وہ بولا، یہ تصویریں جو ہم نے کمروں میں اویزا کی ہیں؟ ہاں ہاں، بھا پاؤں دھوتے ہوئے بولا، وہ عریاں ہیں، میرا مطلب ہے برہنہ ہے۔ بھا سوچ میں پڑ گیا۔ ہاں ہاں، وہ بولا، مجھے بھی کئی بار شک پڑا ہے۔ وہ انہیں دیکھ کر کھجاتے ہیں، ایلی بولا، اور پھر کمرے سے باہر نکل کر چنگھاڑتے ہیں، نعرے لگاتے ہیں، اور ان کی آنکھیں۔ ہاں ہاں، بھا بولا، مجھے اب خیال آتا ہے کہ، اور وہ ایک دوسرے سے کہتے ہیں، میاں میاں۔ میاں میاں سن کر بھا اچھل کر کھڑا ہو گیا۔ وہ بولا، میاں میاں مجھے خیال ہی نہیں آیا۔ لیکن میاں میاں کا مطلب کیا ہے؟ ایلی نے پوچھا۔ میاں میاں کا مطلب؟ بھا نے تعجب سے ایلی کی طرف دیکھا۔ میاں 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 در حقیقت کالج میں فارسی پڑھانے والے مولانا کا تقیہ کلام تھا۔ مولانا کا نام محمد عمر تھا۔ وہ کالج میں فارسی پڑھایا کرتے تھے۔ کالج میں وہ اپنی چار ایک نمایاں خصوصیات کی وجہ سے مشہور تھے۔ ان کا حلق ایک ایسے وسیع حال کے مانند تھا جہاں ہلکی سے ہلکی آواز گونج کر پھر گونجتی، اس لیے ان کی معمولی سے معمولی بات بھی یوں سنائی دیتی تھی جیسے کوئی مجاہد حملہ کرنے سے پہلے سپاہیوں کو جوش اور غیرت دلا رہا ہو۔ مسلسل طور پر جوش اور جذبہ محسوس کرتے رہنے کی وجہ سے مولانا کے خد و خال نے ایسی ترتیب اختیار کر لی تھی کہ ان کا چہرہ احتجاج اور جذبے کی آمیزش بن کر رہ گیا تھا۔ ان کے چہرے کو دیکھ کر محسوس ہوتا تھا جیسے نامناسب باتوں کے خلاف ایک گھونسا کسا ہوا ہو۔ مولانا کی تیسری خصوصیت یہ تھی کہ معمولی سی معمولی نامناسب بات پر وہ غضب میں آ جاتا اور اس شدت سے احتجاج کا اظہار کرتے کہ لڑکے محسوس کرتے کہ نہ جانے وہ کیا کر دیں گے۔ لیکن اس شدت بھرے احتجاج کے بعد وہ ہر نامناسب بات کو یوں برداشت کر لیتے جیسے کوئی بات ہی نہ ہو، جیسے نامناسب باتوں کو برداشت کرنا ان کی عادت ہو اور وہ اپنی اس عادت کی وجہ سے مجبور ہوں۔ مولانا کی آخری خصوصیت ان کا تقیہ کلام تھا۔ وہ جماعت یا افراد سے میاں میاں کہہ کر مخاطب ہوتے، اسی وجہ سے لڑکوں میں وہ میاں میاں کے نام سے مشہور تھے۔ جماعت میں داخل ہوتے ہی وہ گونجتے، میاں میاں یہ کیا شور ہے؟ اس پر لڑکے خاموش ہو جاتے۔ پھر کوئی مسخرہ چپکے سے سیٹی بجاتا اور اس پر مولانا چونکتے، لا حول ولا قوت۔ سارا کالج مولانا کے اس مجاہدانہ نعرے سے گونجتا۔ پھر چاروں طرف سے پراسرار آوازوں کی یورش شروع ہو جاتی۔ ایک کونے میں چکی ہونکتی، دوسری طرف ریل گاڑی چھکا چھک کرتی اور تیسری طرف مینڈک ٹڑاتا، کوئل کوکتی، اور مولانا دفتن ان آوازوں کے وجود سے بے نیاز ہو کر صاحب کے اشعار پڑھنے میں مصروف ہو جاتے۔ کرسنٹ ہاسٹل کے اجراء کے بعد وقتی طور پر مولانا کو ہاسٹل سپرنٹینڈنٹ بنا دیا گیا تھا۔ وہ بورڈنگ کی مین بلڈنگ سے باہر ملحقہ عمارت کے ایک کمرے میں مقیم تھے جو کھانا کھانے کے کمرے کے قریب تھا۔ لڑکے ڈائننگ ہال کی طرف جاتے تو انہیں محسوس ہوتا کہ وہ بورڈنگ میں موجود ہیں، چونکہ عام طور پر مولانا نماز پڑھتے ہوئے یا وضو کرتے ہوئے دکھائی دیتے۔
البتہ کوئی غیر مناسب بات وقوع میں آتی تو مولانا کا لا حول ولا قوت ملحقہ بلڈنگ سے ابھر کر ہاسٹل کی مین بلڈنگ میں آ کر گونجتا اور لڑکے چونک کر اٹھ بیٹھتے اور انہیں یہ امر یاد آتا کہ میاں اس بورڈنگ کے سپرنٹینڈنٹ ہیں اور ملحقہ بلڈنگ میں کوئی مناسب بات وقوع میں آئی ہے۔ اس پر مین بلڈنگ میں ایک سرگوشی ابھرتی، میاں اور ہر کمرے میں دہرائی جاتی، حتیٰ کہ ساری بلڈنگ میاں سے گونجنے لگتی۔ مولانا دن میں صرف ایک بار مین بلڈنگ میں آتے تھے۔ عشاء کی نماز سے فارغ ہو کر 9:30 بجے کے قریب وہ حاضری کا رجسٹر بغل میں دبا کر مین بلڈنگ میں داخل ہو جاتے اور ہر کھلے کمرے میں جھانکتے اور بند کمرے پر دستک دے کر کہتے میاں جس پر لڑکے یس سر کہہ دیتے اور مولانا حاضری لگا کر دوسرے کمرے کی طرف چل پڑتے۔ لا حول ولا قوت۔ حاضری کے وقت کریسنٹ ہاسٹل میں خاصا ہنگامہ رہتا تھا، چونکہ کئی ایک غیر حاضر لڑکوں کی حاضریاں لگوانی ہوتی تھیں۔ مثلا کمرہ نمبر 1 کا لڑکا پہلے اپنی حاضری لگواتا، پھر باری باری کمرہ نمبر 14، 22 اور 56 میں داخل ہو کر یس سر بول کر اپنے دوستوں کی حاضری لگواتا۔ لڑکا چاہے موجود نہ ہو لیکن کمرہ ضرور اندر سے بند ہو، کمرے میں بتی جلائے رکھنا ضروری ہوتا اور اس بات کا خیال رکھا جاتا کہ باہر تالا نہ پڑا ہو۔ جب مولانا 16 نمبر پر دستک دیتے تو 16 نمبر کا لڑکا اندر سے یس سر کہہ دیتا اور جب وہ 17 نمبر پر دستک دیتے تو 16 نمبر والا پھر سے یس سر چلا کر 17 نمبر والے کی حاضری لگوا دیتا۔ ایک روز وہی ہوا جس کا علی کو ڈر تھا۔ جس وقت مولانا نے حاضری کے وقت جہاں کے دروازے پر دستک دے کر میاں کہا، اس وقت جہاں نہ جانے داستووسکی یا ٹامس پین کے مطالعے میں اس حد تک مصروف تھا کہ میاں کے جواب میں یس سر کہنے کے بجائے بے خالی میں اس نے کہا کم ان۔ دستور کے مطابق مولانا کو چاہیے تھا کہ آواز سن کر رجسٹر میں حاضری لگائیں اور اگلے کمرے کی طرف چل پڑیں، چونکہ دستور کے مطابق اہم بات یہ تھی کہ اندر سے آواز آ جائے۔ یس سر، کم ان یا گو اوے سے کوئی فرق نہیں پڑنا چاہیے تھا، لیکن جا کے کمرے کے دروازے پر کھڑے نہ جانے مولانا کو کیا ہوا۔ وہ یہ بھول گئے کہ وہ حاضری کے لیے راؤنڈ کر رہے ہیں۔ ممکن ہے جا کے انگریزی لب و لہجے کو بھی اس سے تعلق ہوتا۔ بہرحال مولانا سمجھ بیٹھے کہ وہ پرنسپل کے کمرے کے باہر کھڑے ہیں، لہذا جا کے کم ان پر وہ انجانے میں پٹ کھول کر اندر داخل ہو گئے۔ اس چھوٹے سے کیوبیکل میں ان 28 تصاویر کی طرف دیکھ کر مولانا لڑکھڑائے۔ ان کی آنکھیں گویا خانوں سے باہر نکل آئیں۔ ایک ہی جست میں وہ باہر برآمدے میں پہنچے اور پھر ان کا احتجاج اور غم و غصہ حسب معمول اس مجاہدانہ نعرے میں گونجا، لا حول ولا قوت۔ یہ پہلا موقع تھا کہ مین بلڈنگ میں مولانا نے لا حول کی للکار لگائی تھی۔ کہا جاتا ہے کہ اس روز ہاسٹل کے کمرے میں میزوں پر پڑے ہوئے گلاس جل ترنگ کی طرح بجے تھے اور لڑکے گھبرا کر کمروں سے باہر نکل آئے تھے۔ اس وقت وہ میاں کہنا یا تمسخر سے چلانا بھول گئے تھے۔ باہر نکل کر لڑکوں نے دیکھا کہ مولانا ہاسٹل کے صدر دروازے کی طرف بھاگے جا رہے ہیں اور حاضری کے رجسٹر کے ورق ہاسٹل کے صحن میں اڑ رہے ہیں۔ مولانا حاضری لگانا بھول گئے تھے اور انہیں حاضری کے رجسٹر کا خیال بھی نہ رہا تھا۔ اس روز کریسنٹ ہاسٹل کے جملہ لڑکوں میں سے صرف جہاں واحد لڑکا تھا جو اس حادثے سے بے خبر اپنے کمرے میں بیٹھا کتاب پڑھنے میں منہمک رہا تھا۔ اگلے روز نیوٹن ہال میں بیٹھے ہوئے جب بھا اور ایلی گزشتہ رات کے واقعے پر تبصرہ کر رہے تھے تو جہاں حیرت سے ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اچھا، میں نے خیال نہیں کیا، وہ انگلیوں سے کھیلتے ہوئے کہہ رہا تھا۔ ایم کے نے کہا لگایا، اچھا ہوا، وہ بولا، اپنی بھی روز بے عزتی ہے۔ تم چپ رہو جی کے نے اسے ڈانٹا۔ اچھا بھائی، وہ بولا، تو کوئی اور بولے اب، بھا نے کہا، لیکن اب ہوگا کیا؟ وہ سب خاموش ہو گئے۔ دیر تک خاموشی چھائی رہی، پھر دفتن جاہ بڑبڑانے لگا، نہیں، سب کی نگاہیں جاہ پر مرکوز ہو گئیں۔ جہاں انگلیوں سے کھیلتے ہوئے نہ جانے کیا سوچ رہا تھا۔ دفتن اس نے اوپر دیکھا اور کہنے لگا، کیا ہم ایسی جگہ نہیں رہ سکتے جہاں مائیکل اینجلو برنے، جونز اور لارڈ لیٹر پر لا حول نہ پڑی جائے؟ ضرور رہ سکتے ہیں۔ بالکل، وہ قطعی فیصلے کے انداز میں بولا۔ جا کے اس قطعی فیصلے کے بعد سب نے مل کر ایک پرائیویٹ لاج میں رہنے کا فیصلہ کر لیا۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔